العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله المؤمنون إخوة صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بابا سے بلند روش پڑھا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه پوری دنیا کی کوڑا مقام سجڑا دا दुनिया ये पूरा जहान हजरत इकराम अल्लाह से हम दो सना नबी से दुरूद और सलाम के बाद दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आज ये बाबरकत महफिल आसाने नौजवान भाई मोहम्मद फयाज अहमद की इशाल सवाब की महफिल अल्लाह अपनी बारगाह कबूल ते मंजूर फरमावे अल्लाह आप सारे दा मिल बहना और मरहूम वास्ते दुआ मंगना अल्लाह कबूल फरमावे मैं कहते कबल सैयद सदात शाह से बुखारी बड़े सोहने कलाम पेश करते हैं अल्लाह हजूर की आल की बरकत के नाल मरहूम की कब्र ते करोड़ा रास्ते नजूल फरमावे वक्त दा मन गुंजाइश कहनी मैं कहते बाद